Bismillahirrahmanirrahim. Myself, Abdul Haq, Diniat teacher, ZB Zakaria English High School. Welcome all of you in Diniat online classes. My dear students, today I will continue our lesson number 19, Importance of Invocations. In previous lectures, I have been explained the importance of invocations, guidelines for making dua, and the timing of acceptance of dua, and the places of acceptance of dua. Today, I will explain the people whose dua is accepted soon. यानी वो लोग जिनकी दुआएं जल्द कबूल होती हैं। वो कौन कौन से लोग हैं जिनकी दुआएं अल्लाह जल्द सुनता है, फ़ौरन सुन लेता है। नंबर 1 इज द ऑप्रेस्ड एंड द हेल्पलेस। द ऑप्रेस्ड एंड द हेल्पलेस यानी ऐसा आदमी जो मजलूम हो, जिसके ऊपर जुल्म हुआ हो और जो मजबूर हो, हेल्पलेस हो, बेयारो मददगार हो, जिसका कोई मददगार ना हो, तो ऐसा शख्स अगर दुआ मांगे अल्लाह से तो ऐसे लोगों की पुकार अल्लाह जल्द सुनता है। हदीस में आता है कि मजलूम की बद्दुआ से बचो, क्योंकि अल्लाह और मजलूम के बीच कोई पर्दा नहीं होता, कोई हायल नहीं होता। इसलिए हमें ऐसे लोगों की बद्दुआओं से बचना चाहिए जो मजलूम है, बेयारो मददगार हैं। तो इनकी दुआएं अल्लाह जल्द कबूल करता है, जो मजलूम और बेयारो मददगार होते हैं। द ऑप्रेस्ड एंड द हेल्पलेस पर्सन। नंबर 2, वेफेयरर। नंबर 2 इज वेफेयरर। वेफेयरर यानी मुसाफिर की दुआ। मुसाफिर जो अजनबी जगह में होता है, अल्लाह के रास्ते में होता है, या अल्लाह के भरोसे सफ़र में होता है, अल्लाह ताला अपने इन मुसाफिर बंदों की दुआएं भी जल्द कबूल करता है। इसी तरह फादर, बाप की दुआ अपनी औलाद के लिए। अगर बाप अपनी औलाद के लिए दुआ करता है तो अल्लाह उसकी दुआ जल्द कबूल करता है। इसलिए तुम्हें चाहिए कि तुम भी अपने वालिदैन से, ख़ास तौर से अपने बाप से, अपने अब्बा जान से दुआ की रिक्वेस्ट करनी चाहिए। उनसे कहना चाहिए कि अब्बा जान हमारे लिए दुआ करें, अल्लाह उनकी दुआएं जल्द सुनता है। इसी तरह से आपको भी अपने वालिदैन के लिए दुआ करनी चाहिए। कहा गया पायस चिल्ड्रेंस दुआ इन फेवर ऑफ पेरेंट्स। जो नेक बच्चे होते हैं वो अपने पेरेंट्स के लिए, अपने वालिदैन के लिए जो दुआ करते हैं, अल्लाह उनकी दुआएं भी जल्द कबूल करता है। इसी तरह से वन हु इज फास्टिंग। वन हु इज फास्टिंग, ऐसा शख्स जो रोज़े से हो, रोज़े की हालत में भी दुआएं अल्लाह जल्द कबूल करता है। तो रोज़ेदार से भी हमें दुआ की दरख्वास्त करनी चाहिए, क्योंकि रोज़ेदार की दुआ भी अल्लाह जल्द कबूल करता है। नंबर 6 इज आदिल इमाम। आदिल इमाम यानी मुसलमानों का वो इमाम, वो लीडर जो लोगों के दरमियान अदल करता है, इंसाफ करता है ना। ऐसे लीडर, ऐसे इमाम की दुआएं भी अल्लाह जल्द कबूल करता है। इसी तरह से वन हु प्रेज फॉर हिज एब्सेंट मुस्लिम ब्रदर। इसी तरह से आप अपने किसी मुसलमान भाई के लिए जो उसकी गैरहाज़िरी में, जो उसके पीछे में उसके लिए दुआ करते हैं, ऐसे
دعاؤں کو بھی اللہ جلد قبول کرتا ہے۔ اسی طرح کہا گیا ون ہو ریپینٹس، وہ شخص جو اپنے گناہوں پر توبہ کرتا ہے، توبہ کرنے والے کی دعائیں بھی اللہ جلد قبول کرتا ہے، کیونکہ وہ گناہوں سے ایسا پاک ہو جاتا ہے جیسے کہ اس نے کوئی گناہ کیا ہی نہ ہو۔ ایک حدیث ہے جس میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا التائب کمن لا ذنب بہ، کہ توبہ کرنے والا ایسا ہے جیسے کہ اس نے کوئی گناہ کیا ہی نہ ہو۔ تو اس لیے توبہ کرنے کے بعد جو دعا کرتا ہے بندہ، اللہ تعالیٰ ایسے بندوں کی دعائیں جلد قبول کرتا ہے۔ One who wakes up during the night and makes dua after praising Allah، اور وہ شخص جو رات میں اٹھتا ہو اور اللہ کی حمد و ثنا کر کے اللہ کے روبرو کھڑا ہو کر اللہ سے دعا مانگے، تو اللہ اپنے ایسے بندوں کی دعائیں بھی جلد قبول کرتا ہے۔ اسی طرح سے کہا گیا one who makes dua after reciting the verse، ایسا شخص جو اس آیت کو پڑھنے کے بعد دعا مانگے، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، there is none to be worshipped except you. You are immaculate. Verily, I have been a wrongdoer. یہ آیت پڑھنے کے بعد جو دعا مانگتا ہے، اللہ تعالیٰ اس بندے کی دعا بھی جلد قبول کرتا ہے۔ اور ایک آخری شخص pilgrim till he has not returned home، حج کو جانے والا شخص جب تک کہ وہ اپنے حج کے سفر سے اپنے گھر نہ لوٹ آئے، اس وقت تک وہ جو بھی دعائیں مانگتا ہے اللہ تعالیٰ اس کی دعاؤں کو قبول کرتا ہے۔ اس لیے حاجیوں سے بھی ہمیں درخواست کرنی چاہیے کہ وہ ہمارے لیے دعا کریں، اللہ تعالیٰ ان حاجیوں کی دعاؤں کو قبول کرتا ہے۔ تو یہ وہ اشخاص تھے جن کی دعائیں اللہ جلد قبول کرتا ہے۔ تو ہمیں بھی ان سب سے درخواست کرنی چاہیے جیسا موقع ہو کہ وہ ہمارے لیے دعا کریں، اللہ ان کی دعاؤں میں قبولیت رکھی اللہ نے، اور جلد ان کی دعاؤں کو قبول کر لیتا ہے۔ تو یہ وہ ساری باتیں تھیں دعا کے متعلق جو میں نے آپ کے سامنے بیان کی۔ اب میں آپ سے یہی کہوں گا کہ آپ ہمیشہ اللہ سے اپنے لیے، اپنے گھر والوں کے لیے اور سارے مسلمانوں کے لیے دعا مانگتے رہا کریں، کیونکہ دعا سے بڑھ کر کوئی چیز اللہ سے قریب کرنے والی نہیں، دعا سے بڑھ کر کوئی ایسی چیز نہیں جو ہماری تقدیر کو بدل دے، جو ہماری زندگی کو سنوار دے۔ اس لیے ہمیشہ دعا مانگتے رہا کریں۔ اللہ تعالی ہمیں زیادہ سے زیادہ توفیق بخشے دعا کی اہمیت کو سمجھنے کی اور دعا مانگنے کی۔ بس انہی باتوں پہ یہ لیسن ختم ہوتا ہے۔ تھینک یو ویری مچ۔